बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम होम्योपैथिक डॉक्टर्स, स्टूडेंट्स और होम्योपैथिक लवर को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर शफीक अहमद सिद्दीकी। हमने स्टडी प्रोग्राम शुरू किया हुआ है जिसमें बैक्टीरिया मेडिका को हमने स्टार्ट किया। आज की जो मेडिसिन है जिस पर हम डिस्कस करना चाह रहे हैं वह है कालमिया। ये एक ऐसे ग्रुप से ताल्लुक़ रखती है जिसमें जो तकलीफ़, बीमारियां अपनी जगह को तब्दील करती रहती हैं। ऐसे अमराज, ऐसी दर्दें जो जगह तब्दील करते रहें, जोड़ों के दर्द जगह तब्दील करके अपने मरकज़ से मुहीत की तरफ जो है ना वो फैलें, शिफ्ट हो जाएं, एक जगह से अतराफ़ की तरफ फैलें और ऊपर से नीचे की तरफ आएँ। यदि इसके ऊपर के नीचे की तरफ ऐसे कि अगर गर्दन के मोहरों में दर्द होगी तो वो चेंज हो के कमर के मोहरों तक चली जाएगी। अगर कंधे के जोड़ में दर्द है तो वो बाजू में चली जाएगी। अगर वो कूल्हे में हड्डी में दर्द है तो वो पाँव तक नीचे को जाएगी। यानी इसकी दर्दें जो हैं वो ऊपर से नीचे की तरफ और अपने मरकज़ से जो है मुहीत की तरफ यानी चारों तरफ फैलती हैं। इसकी एक ये मखसूस निशानी है। दूसरी बात ये कि इसमें सर दर्द बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। बहुत शदीद सर दर्द, दर्द शकीका जिसे हम आमतौर पे कहते हैं, या दर्द असाबा जो चेहरे का दर्द होता है, तो ऐसे शदीद तकलीफ़ वाले दर्द जो सूरज निकलने के साथ शुरू हों, जैसे जैसे सूरज शिद्दत इख्तियार करता जाए उसी तरह दर्द भी शिद्दत इख्तियार करते जाएँ। और दोपहर 12-1 बजे के बाद जैसे ही सूरज की शिद्दत में, हरारत में कमी वाक़ हो तो दर्द में भी कमी होना शुरू हो जाती है। तो इसकी दवाई ये जो मेडिसिन है कालमिया, इसके मरीज़ अमूमन सर्दी से बेहद हसास होते हैं और ये हमारे तीनों मियाज़म सोरा, सिफिलिस, साइकोसिस की एंटी मेडिसिन है। ये मेडिसिन बहुत डीप एक्टिंग, शॉर्ट एक्टिंग और लॉन्ग एक्टिंग मेडिसिन है। बहुत गहरे असरात रखती है, बहुत गहराई से बीमारियों को जो है वो ठीक करती है और अपने साइकिल के मुताबिक जिस तरह बीमारियां सप्रेस हुई होती हैं उसके जो है एंटी जो है उसको वो वापस तरतीब के साथ ला के उसे ठीक करती है। हरकत से इसके बहुत बेहद ज़्यादती तमाम तकालीफ जो हैं वो हरकत से बढ़ जाती हैं और सन होने का एहसास। और तीसरी चीज़ इसमें इम्पॉर्टेंट है दिल की तकलीफ़, नब्ज़ का सुस्त हो जाना, दिल की ऐसी तकलीफ़ कि बाएं जानब लेटना जो है वो मुश्किल हो। तंबाकू नोश जो सिगरेट ज़्यादा पीते हैं उन लोगों का दर्द का जो दिल की तकलीफ़, दिल की धड़कन सुस्त, बेकायदा दिल का बढ़ जाना और एंजाइटी जो है इसकी तकलीफ़ जो है ये वाज़े करती हैं। तो तमाम तकालीफ जो सर दर्द है उसमें चुभन वाली दर्द होती है और साथ नज़र की कमज़ोरी, आँख में डेले में जो है तकलीफ़, ये इसकी जो है तकलीफ़ हमें अमूमन जो है मिलती हैं। इसके साथ मैं एक चीज़ ये भी बताता चलूँ कि मालिश करने से तकलीफ़ अमूमन जो है उनमें सुकून होता है। तो हमें ये चाहिए कि ऐसे हम मद्देनज़र रखें कि हमारे पास जो पेशेंट आते हैं उनमें वो कहते हैं कि हमने ऊपर मरहम लगाई, मालिश लगाई, पेन किलर जो है वो कोई बाम लगाया, उसके बाद जो है वो तकलीफ़ तो ठीक हो गई है कंधे वाली, अब ये जो है बाजू की कोहनी में दर्द होती है या कि शिफ्ट होकर जो है वो दिल की तकलीफ़ पड़ गई है। अब आप उसकी दिल के तकलीफ़ की जो मरीज़ है उसकी आप हिस्ट्री लेंगे तो वो किसी जोड़ से तक जो है शिफ्ट हुआ होगा वो केस। अमूमन मालिश करने से सुकून होता है, उसे आर्जी सुकून होता है। तो आर्जी सुकून होने के बाद जो अगला स्टेप होता है वो दिल की तकलीफ़ होता है। इसकी अक्सर जोड़ों की तकलीफ़ जो हैं वो दिल की तरफ मुंतकिल हो जाती हैं, दिल की बीमारियों जो है वो पैदा होती हैं। और एक और इंतहाई अहम पॉइंट ये भी बताता चलूँ कि शदीद दर्द के साथ बेहद कमज़ोरी और थकावट, ये बहुत अहम है इस दवाई में। और जब शदीद दर्द के बाद किसी भी सुकून आवर दवाई से, किसी भी इंजेक्शन से, किसी मालिश से
اگر وہ درد اس شدت کے بعد ٹھیک ہو جاتا ہے جوڑوں کا درد، تو اس کے بعد شدید کمزوری واقع ہوتی ہے، اور شدید کمزوری واقع ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جوڑوں کا درد جو ہے اب دل کی طرف منتقل ہو گیا ہے، اور یہ اس کالمیہ کی بہت بڑی علامت ہے۔ شدید درد کے بعد شدید تھکاوٹ اور کمزوری، جو درد جو ہے دل کی طرف جو ہے درد کو منتقل ہونے کا الارم ہے، یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ اور اسی طرح ڈلیوری کے بعد ڈلیوری کی شدید دردوں کے بعد جب ڈلیوری ہو چکتی ہے تو اس کے بعد جو سے سکون ہوتا ہے، بعض مریضوں کو دل کی طرف جو ہے وہ منتقل ہو جاتی ہیں تکالیف، تو یہ بھی کالمیہ کو اس وقت بھی یاد رکھنا چاہیے۔ گردوں کی تکالیف میں بھی یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، جب خصوصاً حمل کے دوران گردوں کی تکالیف ہو اور بنائی میں کی کمی ہو جائے، اور اس وقت جو ہے پیشاب کے ساتھ البیومن خارج ہو۔ حمل کے علاوہ بھی گردوں کی تکالیف میں جو ہے البیومن کا خارج ہونا یہ کالمیہ میں ہے، تو اس لیے جو ہے گردوں کی تکالیف بھی جو ہے دل کی طرف منتقل ہوتی ہے۔ تو اس کے ساتھ کچھ میڈیسن کا گروپ بنتا ہے، جیسے یہ سورج کی روشنی میں، سورج کی حرارت میں سر درد کا شدت اختیار کر جانا، اس کالمیہ کے ساتھ ہم جو ہے بیلاڈونا، لیکسس، گلونائن، نیٹرم کارب اور نیٹرم میور کو اسٹڈی کریں گے۔ اسی طرح جوڑوں کی تکالیف کا جو ہے وہ اوپر سے نیچے کی طرف جانا، کالمیہ اور کیکٹس کو اسٹڈی کریں گے۔ اگر یہی تکالیف جوڑوں کی نیچے سے اوپر کی طرف آ رہی ہو تو پھر ہم لیڈم پال کو دیکھتے ہیں۔ بیماری کا، مرض کا جو ہے اور تکالیف کا ایک جگہ سے دوسری جگہ بدل جانا یا بدل کر جو ہے واپس آنا، کالمیہ کے ساتھ ہم امبروٹینم، اسکارس اور پلسٹیلا لائکوپوڈیم ان کو اسٹڈی کریں گے۔ دل کی تکالیف اور سر کی تکالیف میں جب یہ چینج ہو کر آتی ہیں، بدل کر آتی ہیں، تو ہم کالمیہ کے ساتھ اسپائجیلیا اور سینگونیریا کو ہم اسٹڈی کرتے ہیں۔ تو اسی طرح جو ہے اب ہم دیکھتے یہ ہیں کہ یہ ایک بہت مختصر سی میڈیسن ہے، بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس کا ایک پکچر جو ہے آپ کے سامنے میں نے رکھی ہے، اس پکچر کو یاد رکھیے گا کہ یہ سردی سے بے حد حساس ہیں۔ تینوں میازم جو ہیں سورا، سفلس، سائکوسس کے جو اینٹی کرتی ہے، اور تبدیل ہونے والے علامات، تبدیل ہونے والی جو ہے دردیں اور جوڑوں کی درد جو ہے وہ اوپر سے نیچے کی طرف اور اپنے مرکز سے محیط کی طرف پھیلتی ہے، اور ساتھ جو ہے دل کی طرف جو ہے بڑھتی ہے۔ دل کی دھڑکن تیز، دل کی نبض سست، یہ چیزیں، اور سر درد جو ہے سورج کی شدت کے دوران جو ہے اس سے بڑھتی ہے، صبح ایسا ایسا بڑھتی ہے جیسے جیسے سورج بڑھتا ہے، اور حرکت سے شدید تکلیف۔ یہ علامات جو ہیں یہ یاد رکھیے گا، یہ ایک گروپ ہے ایک علامات کا، جس سے کالمیہ کو یاد رکھنا بہت آسان ہے۔ کسی بھی میڈیسن کو یاد رکھنا، بعض اسٹوڈنٹ یا دوست یہ کہتے ہیں کہ میڈیسن کو ہمیں یاد رکھنا بہت مشکل ہے، ہم وہ ایک جیسی علامات گڑبڑ ہو جاتی ہیں۔ میرے دوستو، کوئی بھی میڈیسن یاد رکھنے کے لیے اس کی جو ایک جینوئن پکچر ہے وہ اپنے ذہن میں رکھیے، کبھی بھی نہ آپ کو وہ پکچر بھولے گی، نہ وہ پکچر کسی اور کے ساتھ گڑبڑ ہوگی۔ اسی طرح کالمیہ میں جوڑوں کی تکلیف جو ہے وہ اوپر سے نیچے کی طرف، مرکز سے محیط کی طرف پھیلتی ہیں۔ دل کی تکالیف اور گردوں میں جو ہے البیومن کا خارج ہونا، سر درد جو ہے سورج کے ساتھ بڑھنا، سردی سے احساس، سورس، سفلس، سائکوسس کی اینٹیڈوٹ کرتی ہے۔ یہ یاد رکھیے 4 لائنیں، انشاءاللہ آپ کو کالمیہ نہیں بھولے گی۔ السلام۔